खुदावंद यीशु मसीह के पाक और ख़ूबसूरत जलाली नाम में तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को रेवरेंड एंथनी जॉनसन का सलाम पहुँचे। सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रगुजार हैं कि जिसने ये मौका दिया कि खुदावंद का पैगाम, उसका प्याम आप तक पहुँचाऊँ। उसके बाद मैं शिकायना टेलीविज़न के सारी टीम, कैमरामैन और चेयरमैन साहब का भी और उनकी सारी टीम का मशकूर व ममनून हूँ, जिन्होंने ये मौका मुझे दिया कि खुदावंद का कलाम बहुत सारे लोगों तक पहुँचे। शिकायना टेलीविज़न की ये खूबसूरत काविश जो उन्होंने की है, मैं इसके लिए दुआगो हूँ कि इसके तवस्सुत से बहुत सारे लोग खुदा का कलाम सीखने वाले, सुनने वाले और बरकत पाने वाले होंगे। बड़ी खूबसूरत ये काविश है पास्टर राशिद लाजर साहब की और उनकी टीम की कि उन्होंने ये बेहतरीन काम किया है और हम इसके लिए दुआगो हैं कि शिकायना टेलीविज़न को खुदा बढ़ाए और पास्टर साहब की खिदमत को और उनकी वुसअत को बढ़ाए। हालात हाज़रा को देखते हुए, ज़रूरत को महसूस करते हुए कि कलीसियाओं की और ख़ानदानों की और मसीहों की और कौम की और तमाम पासबानों की सलामती किस बात में है। अजीज़ों, याद रखिएगा कि कलाम ज़िंदगियों को बदल देता है। कलाम से हालात बदल जाते हैं और कलाम से तूफ़ानों के रुख बदल जाते हैं। कलाम से ज़िंदगियां तब्दील होती हैं। आज जिस टॉपिक पे, जिस इन्वान पे मैं और जिस पैगाम को आप तक लाना चाहता हूं, उसका इन्वान है खौफ। खौफ की अक़साम तो बहुत हैं, जिसे इस कलील से वक्त के अंदर पेश करना मेरे लिए कुछ मुश्किल होगा, क्योंकि वक्त बहुत महदूद है। इसलिए इस वक्त हालात हाज़रा को देखते हुए तमाम व्यूअर्स और तमाम सुनने वाले, देखने वाले इस बात को जान ले कि इस वक्त पूरी दुनिया, मुल्क पाकिस्तान नहीं, एशिया नहीं, बल्कि पूरी दुनिया एक खौफ हरास के अंदर, एक दहशत और वहशत के अंदर मुब्तला हो चुकी है। कलीसियाएं, चर्चिस, मसाजिद, मंदिर और गुरुद्वारे और तमाम अध्ययन के जितने भी इबादत गाहें हैं और जितने लोग हैं, वो सब इस खौफ हरास में मुब्तला हो चुके हैं। ख़ास तौर पर हालात हाज़रा को सामने रखते हुए कि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक इस दौर आखिर में कोरोना वायरस के बारे में पूरी दुनिया के अंदर इतना खुदा का नाम नहीं लिया जा रहा जितना कोरोना वायरस का नाम लिया जा रहा। इतना लोग खुदा से खौफज़दा नहीं, खुदा से नहीं डर रहे जितना कोरोना से डर रहे हैं। और बड़ी तब्दीलियां इस कोरोना वायरस के सबब से और कोरोना वायरस के सबब से बड़ी तब्दीली और बड़ी मसाइब जो हैं वो दुनिया में लायक हो चुके हैं। इकोनॉमीज, बिजनेस, चर्चिज, पार्लियामेंट्स और असम्बलीज और जितने बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, सब परेशान हैं कि इसे किस तरह रोका जाए। खुदा का शुक्र अदा करते हैं, उसके नाम को जलाल देते हैं, क्योंकि वो हस्ती नामदार जो कौमों उम्मतों का खुदा, जो किसी कौम का तरफदार नहीं, वो कौमों और उम्मतों और कबीलों और घरानों का खुदा है। अजीजों, इस खौफ हरास और इस खौफ का इलाज क्या है? लोग कोरोना के नाम से अपने बाप को दफन करने नहीं जाते,
علم ہو جائے کہ باپ کو کورونا وائرس کی بیماری لگ گئی ہے، پریشانی کے عالم میں آ جاتے ہیں اور اس کی لاش کو دیکھ بھی نہیں پاتے۔ لہذا یہ وبا، یہ مری بائبل کے عین مطابق ہے۔ یہ کسی انسان کی جانب سے نہیں، کسی سائنسدان کی جانب سے نہیں، کسی پیتھولوجسٹ کی جانب سے نہیں، کسی نیورولوجسٹ کی جانب سے نہیں، کسی ہیماٹولوجسٹ کی جانب سے نہیں۔ یہ وبا جو ہے حقیقتاً بائبل کے عین مطابق ہے، اور اس کا ذکر جب ہم دیکھتے ہیں تو پہلی 10 آفات جو آفت مصر میں آئی، ان میں سے ایک وبا اور مری۔ عزیزو، یاد رکھیں کہ مصر کے اس دور میں جب فرعون کے لوگ اور فرعون نے خدا سے بغاوت کی اور اس کا سارا نظام اور اس کے لوگ خدا سے باغی ہو گئے، انہوں نے خدا کے ساتھ بغاوت کی اور خدا نے وباؤں کو بھیجا۔ بہت ساری ایسی بیماریاں جو آپ جانتے ہیں، آج چھوٹے سے لے کر بڑے تک جو لوگ ہیں وہ گوگل اور بہت سارے ایسے مقامات، بہت ساری ایسی ریسرچ کرنے کے بعد یہ پتا چلا کہ یہ وبا جو ہے یہ خدا کی جانب سے ہے، یہ خدا کا قہر شدید ہے اور لوگ اسے جان نہیں پا رہے۔ اس لیے عزیز بہنوں بھائیوں، میرا تعلق نیو ریوائول چرچ انٹرنیشنل سے ہے اور میرا تعلق عزیز آباد کی کلیسیا سے، اور یاد رکھیں اس بات کو کہ ہمارا تعلق سب سے بڑھ کر خداوند یسوع مسیح سے ہے۔ ہم اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ ہمارا تعلق خداوند یسوع المسیح کے ساتھ ہے۔ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ جس نے یہ موقع دیا کہ اس خوف و ہراس کو، اس دہشت و وحشت کو جو پوری دنیا کو جس نے لپیٹ میں لیا ہے، اس کا کس طرح کنٹرول کیا جائے، اس سے کیسے بچا جائے، اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے۔ جب آپ اور میں دیکھتے ہیں خروج کی کتاب اور بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ مصریوں کے ساتھ جب ان کے پلوٹے مارے گئے تو کیا مری نہیں، کیا وبائیں نہیں ان پر آئیں؟ کیونکہ وہ انسان جو خدا سے باغی ہو جاتا ہے، خدا ناراض ہو جاتا ہے، خدا کی ناراضگی کا اظہار جو ہے وہ وبا، مری اور کال ہیں، بیماریاں ہیں۔ اس لیے میرے عزیزو، جو پیغام آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں، یہ کلام اقدس میں سے جب ہم زبور 91 میں دیکھتے ہیں تو لکھا ہے کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرے گا۔ یہ ٹریٹمنٹ بتا رہا ہوں کہ کورونا سے کیسے بچا جائے اور کورونا سے کس طریقے سے جان چھڑائی جائے۔ تو لکھا ہے جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرے گا۔ خدا کا بندہ موسیٰ اس 91 زبور کو لکھتے ہوئے کہتا ہے، میں خداوند کے بارے میں کہوں گا کہ وہی میری پناہ اور میرا گڑھ ہے، وہ میرا خدا ہے جس پر میرا توکل ہے، کیونکہ وہ تجھے صیاد کے پھندے سے اور مہلک وبا سے چھڑائے گا۔ یہ مہلک جان لینے والی وبا جسے کرونا کا نام دیا گیا، یہ جراثیم یا وائرس یا وائرل ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بائبل مقدس میں دیکھا جائے تو کرونا کو حقیقتاً موت کا فرشتہ کہا جانا اچھی بات ہے کہ یہ موت کا فرشتہ ہے۔
जो उस दौर के अंदर मिस्रियों के घरानों को तबाह बर्बाद हलाक करता हुआ गुजरता, लेकिन जिस घर के दरवाजे पर बर्रे का लहू लग जाता, उस घर को वो फरिश्ता, जो मौत का फरिश्ता, छोड़कर आगे चला जाता। कोरोना वायरस की अगर तारीख देखी जाए तो ये तो सालों सदियों पुरानी, हजारों साल पुरानी है, लेकिन जब हम इसकी रिसर्च करते हैं तो सन 1720 के अंदर ताउन के बीमारी हुई चूहे के काटने से, और ये फैलती फैलती 100 साल तक इंसानों को अपना नवाला बनाती रही। उसके बाद फिर 1820 के अंदर, उसके बाद 1920 के अंदर ये वबाएं, चीचक, खसरा, ताउन, कॉलरा, और ये वबाएं फैलती फैलती आखिर एक वक्त आया कि कोरोना वायरस पूरी दुनिया के अंदर फैल गया। और आप सब जानते हैं कि इसका आगाज जो है वो चाइना से हुआ। 1720 में भी चाइना और इटली और दूसरे ममालिक से इसका आगाज हुआ, और ये फैलते फैलते कई लाख लोगों की जान ले गया। आज तक भी लोग पोलियो और कॉलरा के ड्रॉप्स पी रहे हैं, इंजेक्शन और वैक्सीनेशन लग रही है, लिहाजा इनका ट्रीटमेंट नहीं हो सका। तो बाइबल इसका इलाज बताती है, और वो है कि जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो कादर मुतलक के साया में सकूनत करेगा। अजीजों, मैंने आपको बताया कि ये बनी आदम की बगावत के सबब से ये आफात, ये बीमारियां, ये मरी और ये वबाएं फैली, ये खुदा की नाराजगी का इजहार है। सो मेरे अजीजों, जब हजरत इंसान बागी हुआ तो ये वबाएं उसके पीछे पड़ गई। ये आफात, ये वबा, ये मरी, ये बीमारियां इंसान का ताक़ुब करती रही, और इंसान के लिए ये मुश्किल और मौत का समा हुआ। कई लाख लोग आज इस दुनिया से कूच कर चुके हैं और इस वायरस का शिकार हो चुके हैं। इंसान की बगावत का रद्द अमल जो है वो बीमारी, वबा और यही मरी की बीमारी और वबा और ये जितने जरासीम हैं। लेकिन इसका इलाज जो है वो बाइबल में जब हम देखते हैं कि खुदा के कलाम की ये बात, जब हम लूका की अंजील मुकद्दसा उसका 21वां बाब और उसकी 10वीं आयत में पढ़ते हैं, और गिनती की किताब उसका 14वां बाब 37वीं आयत में, लेकिन इसका इलाज हमें ज़बूर 103 में मिलता है। और 103 ज़बूर को लिखते हुए खुदा का बंदा हमें इसका ट्रीटमेंट बताता है कि इससे हमें कैसे बचा जा सकता है। तू आख है मेरी जान मुबारक खुदा है कि ओसे दा नाम पवित्र सदा है, और लिखा कि तेनू सारे रोगां तो देंदा शिफा है। मेरे अजीजों, इन बीमारियों से बचने के लिए, इस वबा से, तपाली से, मरी से बचने के लिए एक ही तरीकाकार है कि हमें खुदा के खौफ में रहना है और हमें दुआ में रहना है। इस कहरे शदीद से बचने के लिए एक ही हल है कि हम खुदा के खौफ में रहें, कोरोना के खौफ में नहीं, किसी वबा के खौफ में नहीं, बल्कि खुदा के खौफ में रहकर अपने आप को दुआ और रोज़े में रखें तो खुदा हमें तमाम बीमारियों से बचाने की कुदरत रखता है। लिहाजा इस बात को जानें कि हमने इस कहरे शदीद से अपनी कलीसियाओं को, अपने ख़ानदानों को, अपने आप को, अपने हमसायों पड़ोसियों को कैसे बचाना है। जब हम खुदा की हजूरी में रहेंगे, दुआ रोज़े में रहेंगे, खुदा के खौफ और डर में रहेंगे,
تو یقیناً یہ وبا، یہ موت کا فرشتہ جو کرونا موت کا فرشتہ ہے یہ گزر جائے گا اور خدا کی ناراضگی ختم ہو جائے گی۔ لہٰذا دعا اور روزہ اور خدا کا خوف اس کا علاج ہے۔ خدا ہمیں ساری بیماریوں سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ عزیزو، یاد رکھے کہ جب ہم کلام مقدس میں گنتی کی کتاب، خروج کی کتاب میں دیکھتے ہیں تو وہاں مصریوں کے لیے ان کے چپائے مر گئے، ان کے پلوٹھے مر گئے، اور نہ جانے کیسی کیسی آفات ان پر آئی۔ آپ سب جانتے ہیں ان باتوں کو۔ ٹڈیوں کے غول، آج بھی ٹڈیوں کا بہت بڑا غول ہماری پاکستان کے بہت سارے شہروں کی فصلوں کو کھا گیا ہے۔ مچھروں کا غول، مینڈکوں، جوؤں کا، نہ جانے کیسی کیسی بیماریاں انسان کو لاحق ہوئی۔ ان کا بہترین ٹریٹمنٹ ہے کہ ہم خدا کے قدموں میں آئیں اور ان بیماریوں سے بچا جائے اور موت کا فرشتہ گزر جائے گا۔ میرے عزیزو، یاد رکھیں، اگر موت کے فرشتے سے بچنا ہے تو دعا میں ٹھہرنا ہوگا اور خدا کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو پیش کرنا ہوگا، اور آپ کی ساری بیماریاں، سارا خوف ختم ہو جائے گا اور خدا آپ کو پھر سے بحال کرے گا۔ عزیزو، خداوند کے کلام میں سے میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا علاج کیا ہے۔ سب سے بڑھ کر اس بات کو بتا دوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ فلاں نے یہ جراثیم چھوڑ دیا، یہ وائرس، یہ وائرل جو ہے یہ کرونا چھوڑا ہے، لیکن یہ ممکن نہیں، یہ ریسرچ نہیں، یہ ندامت ہے اور یہ بے وقوفی ہے، نااہلی ہے کہ کسی خدا کی مخلوق کو، کسی خدا کی بنائی ہوئی چیز کو کسی انسان کے ساتھ یہ کہہ دینا کہ اس نے بنائی ہے۔ لہٰذا یہ کرونا جو ہے یہ خدا کی طرف سے وبا ہے، یہ کسی انسان نے نہیں، کسی سائنسدان نے نہیں، بلکہ یہ خدا کی بنائی ہوئی یہ فوج سمجھے، یہ خدا کی چھوٹی سی فوج ہے جو دنیا کے لیے کام کرتی ہے۔ لہٰذا اس فوج سے بچنے کے لیے دیکھیں کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ مصریوں کے چپائے مر گئے اور مصریوں کے پلوٹھے مر گئے، اور اسرائیلیوں کے چپاؤں میں سے ایک بھی نہ مرا۔ لکھا ہے کہ وہ کوئی کتا بھی نہ بھونکا۔ کیسی بات ہے کہ انہیں علم نہیں ہوا، لیکن مصریوں کے گھروں میں قہرم مچ گیا، ماتم ہو گیا کہ یہ کیسا سلسلہ ہو گیا ہے، اور فرعون اس بات کو جان گیا کہ اسرائیلیوں کا خدا زندہ ہے۔ عزیزو، ہمارا خدا زندہ ہے، ہم زندہ خدا کے ماننے والے، ہم زندہ خدا کی پوجا کرنے والے لوگ ہیں۔ آپ سوشل میڈیا پر نہ جائیں، بلکہ آپ کلام آپ کے لیے بہترین میڈیا ہے جو آپ کو ہزاروں سال کی خبر اور گزرے سالوں، کئی ہزار سالوں کی گزرے سالوں کی خبر دے گا، اور پھر حال کی خبریں دے گا، اور پھر مستقبل کی خبریں دے گا۔ اس لیے بائبل ہمارے پاس ایک ایسا ہتھیار ہے، ایک ایسی کسوٹی ہے جس سے ہم ہر بات کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ بائبل کو پڑھا کریں، یہ آپ کو کرونا کے بارے میں مثبت طور پر بتائے گی کہ بائبل مقدس میں کس طرح کرونا نے مصریوں کے پلوٹھے مارے، کس طرح وبائیں آئیں۔ اسی طرح عزیزو، یاد رکھیں اس بات کو کہ جب یہ پلوٹھے مارے گئے اور فرعون بے بس ہو گیا اور لاچار ہو گیا، بے بس ہو گیا، پریشانی کے سکتے میں آ گیا، موسیٰ کو بلایا گیا کہ موسیٰ بس کر اپنے خدا سے کہہ دے۔ میں جو بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس میں موسیٰ شفایت کرنے والا ہوا۔ موسیٰ نے خدا کے حضور منت کی کہ یہ وبائیں ٹل گئی۔ اسی طرح عزیزو، یاد رکھیں کہ ان کا جو علاج ہے ان بیماریوں کا،
कोरोना का जो इलाज है वो बाइबल मुकद्दस में मिलता है 103 ज़बूर में। और हजरत दाऊद कहता है कि ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह, जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक कहे। ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह। बार बार ये लफ्ज कह रहा है हजरत दाऊद। ऐ मेरी जान अपने आप से खुद गुफ्तारी कर रहा है, अपने आप से गुफ्तगू करते हुए कहता है कि ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। जब हम खुदा की नेमतों को, बरकतों, अनायतों को, उसकी मेहरबानियों को फरामोश करते हैं तो हम बागी हो जाते हैं, हम में बगावत की रूह आती है। जब हम बगावत की रूह में आते हैं, बागी हो जाते हैं, नाफरमान हो जाते हैं, तो बदकारी करते हैं, तो लिखा है वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है, वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है, वो तेरे सर पर शफकत व रहमत का ताज रखता है और तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है। अजीज बहन भाइयों, याद रखें कि अगर आप इस दौरे आखिर में इन वबाओं से, इन बीमारियों से बचना है तो खुदा हमारा शाफिए आज़म है। वो तमाम लानतों से, तमाम वबाओं से हमें बचाने की कुदरत रखता है। खुदा ही हमारा शाफी है, वो हर किस्म की बीमारियों और वबाओं से हमें बचाने की कुदरत रखता है। एक हवाला आप सबकी नज़र करता हूँ, इस्तिश्ना की किताब उसका 6ठा बाब और उसकी सिर्फ चंद आयात आपके सामने रखना चाहता हूं। लिखा है कि सुन ऐ इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। ये कोरोना का इलाज बता रहा हूं मैं आपको, ये कोरोना का ट्रीटमेंट बता रहा हूं। ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें और तू इनको अपने औलाद के ज़हन नशीन करना। घर बैठे, राह चलते, लेटते, उठते वक्त इनका जिक्र किया करना और तू निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना। वो तेरी पिशानी पर टिक्कों की मानद हो और तू उनको अपने घर की चौखटों और फाटकों पर लिखना। अजीजों, यहां जब हम देखते हैं तो लिखा है सुन ऐ इस्राएल, सुन ऐ मसीही कौम कि खुदावंद तेरा खुदा एक ही खुदा है। लिहाजा इस बात को जानने की जरूरत है कि अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। जब हम अपने खुदा से मोहब्बत रखेंगे, उसकी इबादत करेंगे, उसकी पूजा करेंगे, तो यकीनन हम इस दहशतनाक, इस वहशतनाक, इस वबा से जो जानलेवा है, इससे हम बचे रहेंगे और खुदा हमें और हमारी कौम को, कलीसियाओं को, घरानों को और हमें महफूज रखेगा। लेकिन अगर हम इन बातों को दरगुजर करेंगे, फरामोश कर देंगे, तो फिर ये कोरोना मौत का फरिश्ता खड़ा है। इससे बचने का एक ही हल है कि तू खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना। आइए अजीजों, फिर से इस बात को जाने कि इस कोरोना वायरस जो पूरी दुनिया के अंदर, जिसने दहशत और वहशत और मौत के सिकंजे में हर इंसान को ले लिया है,
چھوٹے ملک ہو یا بڑے ترقی یافتہ ممالک ہوں، امریکہ ہو، چائنا ہو یا رشیا ہو، کینیڈا ہو یا آسٹریلیا ہو، ہندوستان ہو یا پاکستان ہو، ایران ہو یا کوئی دوسرا ملک ہو، ہر ملک ایک عجیب سی وحشت اور دہشت میں مبتلا ہو چکا ہے۔ سو عزیزو، جب ہم خدا کے سامنے جھک کر منت کر کے عاجزانہ اپیل کر کے خدا کے سامنے جھکیں گے، عبادت کریں گے اور اس کی ستائش کریں گے، اور یقیناً جیسے موسیٰ اپنی قوم کے درمیان آ جاتا اور خدا کے سامنے وہ شفاعت کرنے والا ہوتا، اسی طرح آج کے خادم کے سامنے، آج کے پاسبان کے سامنے، آج کے خدا کے خادم کے سامنے لوگ آئیں اور مل کر درخواست کرے تو یقیناً یہ ساری وبا جو وبا بھیجنے والا ہے اس وبا کو وہ خود ہی موقوف کر دے گا۔ سو یہ وبا کیسے موقوف ہوگی؟ کیونکہ اس وبا کو اسی نے بھیجا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ سن 1720 کے اندر اور پھر 1820 کے اندر پھر 1920 کے اندر ہر 100 سال کے بعد ایک وبا دنیا میں آتی اور لوگوں کو باخبر کرنے کے لیے، لوگوں کو ہوش دلانے کے لیے آتی، تاکہ یہ حضرت آدم، یہ حضرت انسان خدا کے ڈر خوف میں آ جائے اور یہ بحال رہے۔ تو عزیزو یاد رکھیں کہ اگر میں اور آپ خدا کے سامنے اپیل کریں دعاؤں اور روزوں میں ٹھہر کر، تو یقیناً میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ کرونا جس کو خدا نے بنایا ہے، جس کو خدا نے بھیجا ہے، یہ امریکہ سے بھی شروع ہو سکتا تھا، یہ چائنا سے شروع ہوا، یہ اٹلی سے شروع ہوا، یا یہ رشیا سے اس کا آغاز ہوا، کہیں نہ کہیں سے تو ہوتا۔ لہٰذا خدا نے مجھے اور آپ سب کو آگاہی دی ہے اس کرونا کے سبب سے، اور بائبل نے اور میں نے اسے موت کے فرشتے کا نام دیا ہے۔ جب میرے اور آپ کے گھروں کی چوکھٹوں پر برے کا لہو لگ جائے گا، آپ کے ماتھوں پر، آپ کے بچوں پر، آپ کے بزرگوں پر، آپ کی بہنوں بیٹیوں ماؤں پر، کلیسیاؤں پر برے کا لہو لگ جائے گا، تو یہ موت کا فرشتہ وہاں سے گزر جائے گا، اور یہی ہماری فتح ہے، یہی ہماری جیت ہے کہ ہم دعا میں ٹھہر کر، پاسبانوں کے ساتھ روزے میں ٹھہر کر، اور اس کا علاج یہی ہے، ہم دعاؤں میں ٹھہر کر، روزوں میں ٹھہر کر خدا کے سامنے گڑ گڑا کر دعا کریں، جس طرح نینوا کے لوگوں نے دعا کی، روزے میں ٹھہرے اور وہ قہر شدید ٹل گیا۔ آج بھی یہ قہر شدید ٹل سکتا ہے اور یہ کرونا موقوف ہو سکتا ہے اگر ہم سب مل کر دعا کریں۔ ہم کرونے کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ خدا کی ایجاد ہے، یہ خدا کا بھیجا ہوا جراثیم ہے، یہ خدا کی خفیہ فوج ہے، لہٰذا اس سے میں اور آپ لڑ نہیں سکتے۔ اس سے فرعون کی فوجیں نہ لڑ سکی، اس سے فرعون نہ لڑ سکا، اس سے آپ اور میں نہیں لڑ سکتے۔ اگر لڑ سکتے ہیں تو ہم اپنے آپ سے لڑیں، اپنے آپ پر غور کریں کہ ہمیں خدا کی عبادت کرنی ہے، ہمیں روزے میں ٹھہرنا ہے، ہمیں خدا کے کلام کے مطابق چلنا ہے، تو یقیناً جس نے یہ کرونا بھیجا ہے وہی اسے موقوف کر دے گا۔ سب بولے ہالیلویا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، آمین۔